बार फिर से नरेंद्र मोदी की हुकूमत आ जाती है, तीसरा टर्न्योवर एक बार फिर से उनका आ जाता है, तो आप सोचें कि वो इंडिया को कहाँ से कहाँ पहुँचा देंगे। ऑलरेडी वो दुनिया की 5वीं बड़ी इकॉनमी बन गए। हमने देखा है आईटी में, साइंस में, टेक्नोलॉजी में जिस तरह उन्होंने डेवलपमेंट की है, तो आप सोच सकते हैं कि अगले टर्न्योवर में वो क्या क्या करेंगे। बिल्कुल आगे में उनकी यही पॉलिसी को आगे मतलब है कि उसमें तसलसल होगा, उसमें मज़ीद इम्प्रूवमेंट आएगी। जिस तरह मुख्तलिफ मतलब है कि इलन मस्क वगैरह से उनसे मुआहदे हुए, टेस्ला वगैरह इस तरह की चीज़ें वगैरह, आईफोन के हवाले से सारी चीज़ें उन्होंने कर दी, मुआहदे उनके हो चुके हैं, तो इसमें मज़ीद बढ़ोतरी आएगी। अभी आपको पता है रिसेंटली उन्होंने ईरान के साथ एक चाबहार पोर्ट पर जो है एग्रीमेंट साइन किया है कि अगले 10 सालों के लिए चाबहार पोर्ट जो है वो इंडिया के अंदर रहेगा। उसके साथ ही साथ हम देखें तो वहाँ के जो योगी आदित्यनाथ हैं बीजेपी के, उन्होंने कहा है कि अगर नरेंद्र मोदी की हुकूमत आ जाती है तो 6 महीनों के अंदर अंदर कश्मीर जो है वो इंडिया का हिस्सा होगा। नहीं, ये कश्मीर इंडिया का हिस्सा ही, तो इंडिया शुरू से इस तरह भड़के मार रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। इंडिया का हिस्सा होगा, लेकिन है कि हमें ये देखना होगा, हमें भी आपने जो है ना, अगर आपने दुनिया के साथ मुकाबला करना है ठीक है, तो हमें अपनी मईशत को बस अच्छा करना होगा, क्योंकि आप किसी के साथ मुकाबला कर सकते तो बेहतरीन मईशत से आजकल मईशत का दौर है। तो इंडिया की ही पॉलिसी है कि भैया मोदी जो कामयाब आएगा लोकसभा इलेक्शन का, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी मध्य मुकाबिल खड़े हैं राहुल गांधी के। क्या लगता है कि इंडिया के अगले पीएम कौन होंगे, नरेंद्र मोदी या फिर राहुल गांधी? लफ्ज़ के माना और हुक्म के तायीन व इत्तलाक के अंदर अगर एहतमाल आ जाए तो इस्तदलाल बातिल हो जाता है। तो मेरा जो इस्तदलाल है, या मैं अपने इस्तदलाल की जो बुनियाद कायम करूँगा, आपने जो पूछा कि इन दोनों में से कौन होगा, तो ये मैं प्रेडिक्ट तो नहीं कर सकता कि कौन होगा। ये फ़ैसला खुदा का है। खुदा जैसे कुरान के अंदर उसने बड़ा कैटेगोरिकल डिक्लेरेशन दिया, उसने कहा कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुअतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। तो ये मुल्कों का मालिक जो है वो खुदा है। वो जिसको चाहेगा मुल्क दे देगा, जिससे चाहेगा मुल्क छीन लेगा, वो जिसको चाहेगा इज़्ज़त देगा और जिसको चाहेगा ज़लील कर देगा। उसके हाथ में सरासर खैर है। उसका जो फ़ैसला होगा, जो डिसीजन खुदा लेगा, वो इंसानियत के मफाद के अंदर होगा। दर्द बज़ाहिर इंसान को हो रहा होता है, लेकिन उस दर्द के अंदर भी खैर होती है, क्योंकि वो खल्लाक़ आलम का फ़ैसला है, वो उसकी अप्रोच है, वो उसका मनहज है, वो उसका ज़्यादा है। कौन होगा ये तो मैं इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं कर सकता। कौन होना चाहिए इसके लिए तो मैं ये कह सकता हूँ कि हर वो आदमी जो डिलीवर कर सकता हो अपने मुल्क की आवाम को, अपने मुल्क की जनता को, उसकी साख के लिए, उसकी इज़्ज़त के लिए, इस्तेहसाल, जुल्म, बर्बरियत और जो इंसान दुश्मनी है, दहशत गर्दी है, उसके ख़ात्मे के लिए, अपने मुल्क की सालमियत के लिए, अवाम की खुशहाली के लिए, अवाम को इकोनॉमिक क्राइसिस और उस संकट से निकालने के लिए अगर कोई इंसान उसकी तगदौ कर सकता है और उसके अंदर इतनी जुर्रत, इतनी अहलियत, इतनी ताकत और कैपेसिटी मौजूद है, उसका इतना इंटेलेक्चुअल कैलिबर है और उसके अंदर इतनी इस्तेदाद है, ज़हनी सलाहियत मौजूद है कि वो अपने मुल्क की अवाम को गुर्बत से निकाल के, बीमारी से निकाल के, माशी तंगदस्ती और बदहाली से निकाल के खुशहाली और हरियाली की तरफ ले जाता है, तो मैं उसको ज़रूर उसकी के लिए दुआगो हूँ कि वो उसको आना चाहिए। अब कौन आना चाहिए, राहुल गांधी या फिर नरेंद्र मोदी? दो में से आपने कहा कि कौन होना चाहिए। एक होती है लोकल और डोमेस्टिक पॉलिटिक्स और एक होती है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। और एक जो ये ख़ित्ता है, ख़ित्ते के अमन के लिए और ख़ित्ते के सुकून के लिए और बायलैटरल रिलेशनशिप के लिए, पाकिस्तान और इंडिया के बायलैटरल रिलेशनशिप के लिए मेरा ख़्याल है कि राहुल गांधी जो है वो एक अच्छा ऑप्शन होगा। उसकी वजह, जो नरेंद्र मोदी है उसकी जो सोच है, उसकी सोच के अंदर जैसे एक आतंकवादी की जो सोच होती है, आतंक फैलाने वाली, दहशत गर्दी सिर्फ़ और सिर्फ ये नहीं है कि इंसान को मार दिया जाए, उसकी सेंस ऑफ सिक्योरिटी को शैटर कर देना भी दहशत गर्दी है।
معاشی دہشت گردی بھی دہشت گردی کی ایک قسم ہے, ناانصافی بھی دہشت گردی کی ایک قسم ہے, ظلم اور عدوان قائم کر دینا بھی دہشت گردی کی ایک قسم ہے, انسانوں کو اپنے عبادت گاہوں کے اندر نہ جانے کی اجازت دینا, نہ جانے کی اجازت دینا, یہ بھی ایک دہشت گردی ہے, ان کی آزادی کو سلب کر دینا, ان کی آزادی کو جیپڈائز کر دینا. ہر وہ انسان جو اس ملک کے خطہ کے لیے, اس کے بائی لیٹرل ریلیشن شپ کے لیے اور ادھر جو اکانومک کوریڈور بنے, یہ خطہ تب ترقی کر سکتا ہے جب ادھر انسانوں کے درمیان ایک ہیلدی ریلیشن شپ ہوگا, وہ ایک دوسرے کو سمجھ سکیں اور وہ اپنی جو ان کے اندر موجود پوٹینشیل ہے انسانوں کے اندر, عوام کے اندر, ان کا وہ پوٹینشیل یوٹیلائز کر کے مفاد عامہ کے لیے اس کو لے کے آئیں. اور آپ کو لگتا ہے کہ راہل گاندھی یہ سب کچھ کر سکتے ہیں؟ یہ سب کچھ کر سکتا ہے, یہ نہیں کر سکتا, میں امید کر سکتا ہوں کہ شاید وہ کرے. لیکن آپ نے بات کی کہ لیڈر وہ ہونا چاہیے جو اپنے ملک کو جو ہے سرو کرے, اس کو جو ہے مشکلات سے نکالے اور ترقی کی راہوں پر گامزن کرے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ جو نریندر مودی صاحب رہے, انہوں نے 2 اپنے ٹینیور میں انڈیا کو ترقی کی بلندیوں سے ہمکنار کروایا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس نے اپنی عوام کے لیے کی ہے, لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اس دوران گفتگو جو میرا اور آپ کا ڈائیلاگ ہوا, اس کے اندر میں نے بائی لیٹرل ریلیشن شپ اور خطے کے امن اور خوشحالی کی بات کی ہے, بڑی کیٹاگوریکل. لیکن نریندر مودی صاحب کے بھی تو تعلقات آپ دیکھیں تو مسلم نون کے ساتھ بڑے اچھے رہے ہیں. اب پھر سے ان کی حکومت آ گئی ہے اور مسلم لیگ نون جو ہیں وہ یہ چاہ رہی ہے کہ کس طرح انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر ہو جائیں. شہباز شریف بھی یہی چاہ رہے ہیں اور نواز شریف بھی یہی چاہ رہے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر مودی کی حکومت دوبارہ آتی ہے تو انڈیا اور پاکستان کے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے وہ پاکستان کے مفاد کے لیے اہم ہے؟ بالکل بھی نہیں. تو پھر میں اس کے اوپر کیا کمنٹ کروں گا, میں اس کے اوپر کیا کمنٹ کروں, آپ مجھے بتائیں. لیکن اب یہ دیکھیں نا کہ نریندر مودی صاحب کی اگر ہم بات کریں تو 2 ٹینیور میں وہ اپنے ملک کو چاند پر لے گئے. انہوں نے سولر مشن لانچ کی, ان کے آئی ٹی کا نظام. جس حکومت کی اپنی سالمیت, اپنا کانفیڈنس, جو ایک اپنا اعتماد ہے, وہی مضبوط بنیادوں پر استوار نہیں ہے. اگر کوئی عوام کا مینڈیٹ لے کر آئے, عوام کی رائے سے, اس کے ووٹ کے ذریعے سے, اور عوام کو جو استصواب رائے دیا گیا ہے اور جو عوام کا پریروگیٹو ہے, اس کے نتیجے میں آئے الیکشن فری, فیئر اور ٹرانسپیرنٹ ہو, انصاف کی بنیادوں کے اوپر اس کی رائے کا احترام کیا جائے, اور پھر اس بنیاد پہ اگر کوئی آ کے براجمان ہو اپنے تخت کے اوپر, تو میرا خیال ہے پھر آپ کہہ سکتی ہیں کہ اس حکومت کی جو کانفیڈنس ہے یا سالمیت ہے وہ خود ایک خوشگوار بنیادوں پہ ہوگا. اگر ایک حکومت کی سالمیت اور اس کا کانفیڈنس ہی صحیح بنیادوں پر استوار نہیں ہے تو میں اس کے اوپر کیا کمنٹ کر سکتا ہوں. میرا خیال ہے آپ کو جواب مل گیا اس بات کا. کیا نام ہے سر آپ کا؟ جی میرا نام اظہر خان ہے. اور میرا نام عبدالعہد ہے. کیا کرتے ہیں آپ؟ جی میں جاب کرتا ہوں ہیلتھ کمپنی میں. اور آپ؟ میں بھی جاب کرتا ہوں میڈیکل کمپنی میں. زبردست. سر آپ کو پتہ ہے اس وقت انڈیا میں الیکشن کا سماں ہے, 4 جون کو لوک سبھا کے الیکشن کا رزلٹ آ جائے گا. اس وقت انڈیا کے جو حالیہ پرائم منسٹر نریندر مودی ہیں, ان کے مد مقابل کھڑے ہیں راہل گاندھی. کیا لگتا ہے کہ انڈیا کے اگلے پرائم منسٹر کون ہوں گے؟ جی اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ گاندھی کو ہونا چاہیے اگر نیکسٹ پرائم منسٹر, کیونکہ وہ پاکستان کے لیے بھی فیور میں ہے اور اس کے ساتھ ہمارے پاکستان کے ریلیشن بھی اچھے ہو سکتے ہیں. کیونکہ مودی کے ساتھ جو ہے نا, مودی نے جو ظلم و ستم کیا ہے کشمیر میں اور جس طرح کے پاکستان کے ساتھ اس کے ریلیشن ہے, تو میرا نہیں خیال کہ جو ہے نا اس کو دوبارہ آنا چاہیے. تو نیکسٹ پرائم be very careful about that. مجھے لگتا ہے کہ یہ विरोध اور جو تیورتا ہے اس کی عمر 4 جون تک ہے. 4 جون کے بعد نہ ان کی حیثیت ہوگی نہ ان کا حوصلہ ہوگا. صرف اور صرف میرے دیش کی طاقت ہوگی. خبر یہ ہے, حامد میر صاحب نے یہ پراپر خبر بریک کیا ہے کہ گورنمنٹ کے ادارے یہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر پاکستان کا حصہ نہیں ہے, وہ پاکستان کی ٹیریٹری میں نہیں آتا. تو اب پاکستان کے جو ریاستی ادارے ہیں جو کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر ایک فورن ٹیریٹری ہے. پاکستان کے سرکاری وکیل نے یہ موقف بیان کیا کہ آزاد کشمیر ایک فورن ٹیریٹری ہے, جس کی وجہ سے اس بندے کو جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش نہیں کیا جا سکتا. آپ دیکھنا چناؤ کے بعد مودی جی کو تیسری بار پردھان منتری بننے دیجئے, اگلے
6 महीने के अंदर आप देखेंगे कि पाक अधिकृत कश्मीर भी भारत का हिस्सा हुआ। हम लोग जाते हैं वहाँ पे अच्छा, सैर के लिए, सियाहत के लिए, तो बहुत से लोगों को हमने खुद सुना कि ये पाकिस्तान से आए हैं। जब से इंटरनेट आया है, जब से सोशल मीडिया आम हुआ है, लोगों को पता चलना शुरू हो गया कि मामला क्या है। उनको भी पता है कि सी पैक का रूट हमारे अंदर से होकर गुजरेगा। इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का ये कहना था कि अगर आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान से बिलोंग नहीं करता और ये एक फॉरेन टेरिटरी है तो वहाँ पे हमारी आर्मी और हमारे रेंजर्स क्या कर रहे हैं। हमने पाकिस्तान के हालात ऐसे कर दिए हैं कि जब भी हम मिलते हैं कुछ ऐसे लोगों को जो अच्छी डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं होता, वो इवन यहाँ तक कहते हैं कि जो फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ बैठे हैं वो कैसे बैठे हुए हैं। हम लोगों ने तिजारत करनी है, सबसे करनी है, हमारी कोई लड़ाई नहीं है किसी से भी। इंडिया से इंडिया से क्या लड़के करना है आप लोगों ने? आप अपनी मैशत को ठीक करें पहले, लड़ते रहिएगा बाद में भाई। नहीं, बाद में ये भी तो देखे मुनाफिकत नहीं है कि आप मतलब आप कह रहे हैं कि पहले इकॉनमी बेहतर करें बाद में लड़ लें। जो आर्टिकल उठाया गया था 370 जी 370, उसके बाद ही तो इंडिया ने डेवलपमेंट किया जम्मू कश्मीर में। वो क्यों किया है? उसके पहले क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि उन्होंने कहा है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा दहशतगर्द तंजीमें वहाँ पे मौजूद थी और उनको जो है फंडिंग की जाती थी। मतलब एक तरफ पॉलिटिकल लड़ाई हो रही है, दूसरी तरफ करप्शन है, तीसरी तरफ आपको वो इंसेंटिव नहीं मिल रहे, टैक्स आप हमसे ले रहे हैं धड़ाधड़। यंग जनरेशन, हमारे अपने बच्चे माशाल्लाह बड़े ठीक है, कोई इस मुल्क में रहना नहीं चाहता। इस मुल्क के हालात ये हैं कि लोग ये कहते हैं आज कि हम पे आके कोई दूसरे गोरा कब्जा कर ले, हिंदुस्तान आके हम पे कब्जा कर ले, अफगानिस्तान के वो लोग आके कब्जा कर ले, तालिबान, ताकि हमारी कोई जान छूटे यार, हम किसी और तरफ। प्रो अमेरिकन ही आके दोबारा बैठ गए, वही लोग दोबारा मुल्क के साथ ज्यादती कर रहे हैं। कश्मीर का आपने सवाल किया, ठीक है, कश्मीरियों के लिए आपने जितनी फौज इकट्ठी की, किसके लिए इकट्ठी की थी? कश्मीर के लिए इकट्ठी की थी। अच्छा, हिंदुस्तान के अगेंस्ट जी के वो कश्मीर को आज़ाद नहीं करता। अच्छा, हमने इस फौज को कितना बजट दिया आज तक? अच्छा, उसका नतीजा क्या निकला? आज तक 70, 71, 72 सालों में कश्मीर आज़ाद करवा सके। ठीक है, जब हमारा एक जर्नैल जो है वो ये बात आके करता है अपने मुख्तलिफ वो साफियों को बैठा के, अपने प्राइम मिनिस्टर के सामने भी, वो ये कहता है कि मेरे टैंकों में डालने के लिए मेरे पास पेट्रोल नहीं है। हाँ, ये अहमद मीर साहब ने न्यूज़ ब्रेक की थी और Exactly. ऐसे ही है। तो कहने का मकसद ये है कि जब तक हम जिस जमहूरियत की बात करते हैं, निज़ाम जमहूरियत जो है वो इस मुल्क को ठीक नहीं कर सकता। उसकी वजह ये है कि अच्छा, डेमोक्रेसी फेल है यहाँ पे? बिल्कुल फेल है। तो फिर बादशाही निज़ाम होना चाहिए? नहीं, बादशाही निज़ाम नहीं होना चाहिए। मैं फिर वही बात करूंगा, आपने मुल्क लिया था इस्लाम के नाम। ठीक है, इस्लाम का एक अपना मुकम्मल सिस्टम है, अच्छा, एक निज़ाम है जिसके तहत गवर्नमेंट्स भी बनती है, मजलिस अशूरा भी बनती है। ठीक है, जिसको लोग थिंक टैंक कहते हैं, जो अमेरिका आजकल आपको देख रहे हैं वो उसको यूज कर रहा है। ठीक है, अमेरिका में पेंटागन बैठा हुआ है, पूरी दुनिया में हर कंट्री का एक थिंक टैंक है। अच्छा, कि तीसरी दफा अगर वजीर आजम बन जाते हैं मोदी तो स्टेक पे क्या है? जी नाजरीन, हिंदुस्तान से हाथ मिलाएं। और बल्कि मोदी साहब अगर प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं तो ज्यादा खतरनाक हमारे लिए सूरत हाल हो जाएगी। स्टेटमेंट ऐसा लग रहा है कि आप उनको कह रहे हैं कि आए हमसे बात करें। बातचीत और डील दो मुख्तलिफ चीजें हैं। 2 हाथ और भी आगे बढ़ना चाहिए, वो हाथ उठने चाहिए। पड़ोसी ममालिक जो हमारे भारत समेत दीगर हैं, वो इस वक्त मुल्क जो है वो एक तबाही के थाने के ऊपर खड़ा हुआ है, जैम होया हुआ है। ये जो जोकर्स यहाँ बैठे हुए हैं, जो अपने आप को प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर कहते हैं, इनमें तो खुद अपनी मर्जी से एक कदम नहीं उठा सकते। ये तो मोरे हैं, इनकी तनाबें तो कहीं और हैं, कहीं और से खींची जा रही हैं। तो ये मुल्क कहाँ चलाएंगे? भारत से जो बयानात आ रहे हैं, जाहिर है एक तो समझ आती है उनके इलेक्शन है और वो उसका पूरा सेगमेंट हमने एक बाद में रखा हुआ है कि उसके अंदर एक तवातर के साथ बहुत ज़्यादा एग्रेशन आ गया है और उसके हमारे ऊपर असरात हैं कि तीसरी दफ़ा अगर वज़ीर आज़म बन जाते हैं मोदी तो स्टेक पे क्या है? तो वो कोई ज़ाहिर है बड़े लोगों की ख्वाहिश है, बिजनेसमैन की ख्वाहिश है और भी लोगों की ख्वाहिश है कि हम तो पीसनिक बनना चाहते हैं, पर भारत से ये हवाएं नहीं आ रही, अमन की हवाएं बिल्कुल भी नहीं है। और बल्कि मोदी साहब अगर प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं तो ज़्यादा ख़तरनाक हमारे लिए सूरत हाल हो जाएगी, उस पर बात करेंगे। मगर ये है हमारा, आपने बड़ी पिक्चर, बिग पिक्चर की तरफ ज़रा मंजर कशी की। आरिफ हबीब साहब ने सही फरमाया कि हमें भारत से भी बात करनी चाहिए। बिल्कुल, ऑफ कोर्स जो है ये दुनिया भर में साउथ एशिया वो वाहिद रीजन है जिसकी रीजनल इंटीग्रेशन नहीं है। मतलब ये है कि आपस में जो मुल्क हैं खित्ते के, वो बिल्कुल कारोबार नहीं कर रहे। सार्क हमारा नॉन फंक्शनल हो गया हुआ है क्योंकि भारत ने यहाँ नहीं आया। हमारा रोज़ तुरखम बॉर्डर और अफगानिस्तान के साथ
پرابلم رہتا ہے. ایران سے شکر ہے کہ اب ہم نے کوشش کی ہے, یہ جو نیا بات چیت شروع ہوئی ہے اس کے اندر کافی زیادہ بارٹر ٹریڈ کا ایلیمنٹ بھی ہے, کیونکہ باقی چیزوں کے اندر مسائل رہتے ہیں, تو بارٹر ٹریڈ بھی ہے. چین کے ساتھ اور بڑھ سکتا ہے, ہم اس کی طرف بھی لگ رہے ہیں, مگر پرابلم یہ ہے کہ یہ کلیئرلی کامن سینس کی بات ہے کہ ہم نہ صرف خطے سے, انڈیا سے خاص طور پہ اگر کر لیں تو ہمارے لیے زیادہ بہتری ہے, وہ اس لیے کہ ان کے معاملات ٹھیک چل رہے ہیں. مگر وہاں پرابلم یہ آتی ہے کہ وہاں پہ اس وقت فضا جو ہے وہ کوئی موافق نہیں ہے پاکستان کے لیے, پاکستان کے لیے بالکل بھی نہیں ہے, کیونکہ یہ تالی دو ہاتھوں سے بچتی ہے. اور ہم بہرحال جو ہیں کمزور ملک ہوں گے, چھوٹا ملک ہوں گے, چھوٹا بھائی وہ کہہ کے بڑی کنڈیسینڈنگ ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے, مگر ہم ایک باعزت ملک ہیں, ہم ایک آنریبل ملک ہیں, تو ہم ایک حد سے زیادہ نیچے گر کے ایک باعزت یہ ریلیشن شپ ہونی چاہیے. ہم وہ نہیں کیا جا سکتا کہ ایک پارٹی چاہتی نہیں ہے, اور اس وقت تو وہاں پہ کیونکہ الیکشن چل رہے ہیں تو دعا یہ کرنی چاہیے کہ اس سے زیادہ حالات خراب نہ ہو, کیونکہ وہاں الیکشن چل رہے ہیں اور ان کے الیکشن جون 1 تک چل رہے ہیں, تو وہ ابھی خطرہ ٹلا نہیں ہے. ہمیں زیادہ واچفل ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ یاد رہے کہ پہلے تو 2014 کے جب الیکشن تھے تو اس وقت بھی پہلے گجرات کا تو سلسلہ پہلے تھا, پھر مظفر نگر کے رائٹس ہو گئے, مسلمانوں کو ٹارگٹنگ کا سلسلہ وہاں سے شروع ہوا, اور اس کے بعد پھر پچھلے اس میں پلوامہ کے بعد انہوں نے بالا کوٹ کر دیا. آف کورس ہم نے بدلہ لے لیا, مگر ابھی جو وہاں سے بیانات آ رہے ہیں وہ بہت ہی فکر مندی کے ہیں کہ وہ ون سٹیپ دیکھ کے, اور وہ اب تو پہلے ہی انہوں نے جو ہمارے ہاں دہشت گردی کے واقعات پہلے وہ ڈینائبلٹی رکھتے تھے, پلازیبل ڈینائبلٹی, اب وہ اون کرتے ہیں گھس کے مارا. ویسے عامر صاحب اگر دیکھا جائے تو الیکشن کیمپین کے دوران یہ لوگ کرتے ہیں, یہی گفتگو کرتے ہیں. یہ کیونکہ صرف گفتگو نہیں ہوتی ہے, میں نے جس طرح کہا پچھلے الیکشن میں مودی صاحب جو ہے انہوں نے وہ بالا کوٹ والا واقعہ ہوا تھا, اور ہم نے آف کورس اس کا پھر جو بڑا مؤثر جواب بھی دیا تھا ان کو, بلکہ بہت زیادہ اچھا. وہ ابھی لندن والا جو سلسلہ اس کے بعد ہی ہوا تھا, دانت کھٹے کر دیے تھے, مگر اس لیے یہ صرف الفاظ کی حد تک نہیں ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جناب جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں آپ نے 370 کر دیا, ان کے بڑے مسائل ہیں, وہ بات کر رہے ہیں کہ جناب ہم یہ پاکستان کا آزاد کشمیر بھی لیں گے, اور یہ پھر ایک قسم کا ہمارے زخموں پہ نمک بھی رکھنے والی بات ہے کہ آف کورس ہمارے برے حالات ہیں. تو ان کا یہ آرگیومنٹ وہ بیچا جا رہا ہے وہاں پہ کہ جناب یہ کشمیر کے اندر بھی ری تھنکنگ چل رہی ہے کہ ایک ملک جس کے اندر جو ہے اس طرح کا بے تاشا, میں انڈین ٹیلی ویژن انڈین میڈیا کو کافی فالو کرتا ہوں, تو وہ وہاں پہ یہ باقاعدہ لائن بیچی جاتی ہے کشمیر کی طرف سے, اس طرح کے کوٹیشنز انٹرویوز جعلی سے دکھائے جاتے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے یہاں آٹے کا تھیلا اتنے ہیں, وہاں پہ پاکستان کے دیکھ لیں اندر آٹے کا تھیلا اتنا ہے, ہم وہاں جا کے کیا کریں گے. سو یہ صرف بھارت میں نہیں, کشمیر کے اندر بھی, مقبوضہ کشمیر میں بھی یہ مسالہ بیچا جا رہا ہے, تو یہ خطرناک ہے. ایک تو یہ راجناتھ سنگھ کا یہ بیان کہ وہ یہ کھل کے یہ والی باتیں کہنا, دوسرا جو مودی صاحب کا جو کہا یہ کچھ عرصے پرانا ہے, تو مگر یہ بڑی خطرناک ہے. وہ اس لیے کہ ایک تو یہ ظاہر آف کورس بڑی ریسسٹ ہے کہ اس میں وہ گھس بیٹھیے, انفلٹریٹرز کو ان کی یہ ترجمہ ہے کہ گھس بیٹھیے کہنا مسلمانوں کو. ان کے 14% تقریباً 18-20 کروڑ مسلمان ہیں, چھوٹی منارٹی نہیں. ہمارے ہاں تو بیچارے اس لیے زیادہ بھی پس جاتے ہیں کہ وہ بھی زیادتی ہے جو ہوتی ہے کہ 1% ہے, نہیں وہ علیحدہ کنٹروورسی یہاں ضروری ہو گئی. اینی وے انہوں نے یہ جو کہا کہ جناب یہ 14% مسلمان یہ گھس بیٹھیے ہیں, اور ایٹ سٹیک جو ہے یہاں پہ تیسری دفعہ اگر یہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو بہت کچھ ہے. پہلے ہی آپ دیکھیں انہوں نے 370 کا جو کشمیر کو حصہ بنا لیا, یونین ٹیریٹری بنا لی, اس کے 3 ٹوٹے کر دیے, تو 2 ٹوٹے کر دیے. ابھی جو ہے وہ اس کے بعد رام مندر بنا دیا, اس کی ویو کے اوپر یہ وہ الیکشن جیتنا چاہتے ہیں. تو اس کے بعد ان کی کوشش ہے, وہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہمیں 400 سیٹیں مل جائیں گی یا 2/3 میجورٹی. اگر ان کے پاس یہ اکثریت آ جاتی ہے تو پھر آئینی ترمیم کر کے تو وہ بھارتی ہندو راشٹرا بنانا چاہتے ہیں.
वैसे टेक्निकली उनकी तरफ से ये आर्गुमेंट है कि हम इस्लामिक मुल्क हैं तो वो क्यों नहीं हो सकते, मगर उनके यहाँ प्रॉब्लम ये है कि एक तो माइनॉरिटी उनकी बहुत बड़ी है, दूसरा ये है कि उनकी आइन और उनके मुआशरे और उनकी सियासत की असास हमेशा सेकुलरिज्म रहा है। वो ये ज़रूर हमारी हिपोक्रेसी करते हैं कि हम अपने मुल्क में सेकुलरिज्म पसंद नहीं करते और मिसअंडरस्टैंड किया जाता है वहाँ के मुसलमानों के लिए हम सेकुलर आते हैं, मगर बहरहाल जब वहाँ पे मुसलमानों के साथ ये बहुत बड़ा इसके बाद ये होने जा रहा है सिटीजन एक्ट वो जो ला रहे हैं कि जिसके अंदर तमाम वो टारगेट करेंगे कौन कौन मुसलमान है कौन कौन नहीं है, और उनको ये ट्रीट पहले ही कर